आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उजीबु दाअवतद्दाई इज़ा दान। मैं दुआ कबूल करता हूँ दुआ करने वाले की जब वो दुआ करें। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ इमरान खान और आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम पुकार। हम अपने आज के प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए हमेशा की तरह मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अज़ीम फ़ारूकी साहब। आप अरसा 4 दहाइयों से शोबा तालीम से वाबस्ता हैं और मुल्क भर में एक मुस्तनद इल्मी और रूहानी शख्सियत के तौर पर जाने जाते हैं। डॉक्टर साहब, हम आपके बहुत मशकूर हैं कि आप हमेशा हमारे प्रोग्राम के लिए अपने मसरूफ़ लम्हात में से वक्त निकालते हैं। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। शुक्रिया। नाज़रीन, बिला ताख़ीर सवालात की जानिब बढ़ते हैं। डॉक्टर साहब, हमारा आज का पहला सवाल हमें भेजा है नोमान अली साहिब ने निशात कॉलोनी लाहौर से। कहते हैं, अस्सलामु अलैकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। हमारी एक फूफी हैं, वो जवानी में ही बेवा हो गई थी। इनका एक जवान साल बेटा भी नौजवानी में एक हादसे का शिकार होकर अल्लाह को प्यारा हो गया। अब वो कभी हमारे घर और कभी हमारे ताया के घर में क़याम पजीर होती हैं। उनके मुंह से कभी खैर की बात नहीं निकली। वो हर एक को बुरा भला कहती रहती हैं, बहुत बुरी बुरी बद्दुआएं देती रहती हैं। वो चाहती हैं जो कुछ उनकी ज़िंदगी में उनके साथ गुजरा है वो सब के साथ हो। हमारा ये ईमान है कि अल्लाह किसी का बुरा नहीं चाहता। आप हमें ये बताएं कि ऐसी बद्दुआ के बारे में कुरान और हदीस में क्या कहा गया है। इसके अलावा कोई ऐसा वजीफ़ा या दुआ बताएं जिसके पढ़ने से या दम करने से हमारी फूफी को सब्र आ जाए और वो खराफात कहना छोड़ दें। शुक्रिया। जी डॉक्टर साहब, क्या कहना चाहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया इमरान खान साहिब। वेलकम सर। लाहौर से हमारे भाई ने जो मसला पेश किया है, यकीनन ज़िंदगी जो है वो फूलों की सेज नहीं है, फूलों के साथ कांटे भी होते हैं। ऐसे ही सर। वेयर देयर इज़ अ रोज़ देयर इज़ अ थॉर्न, या देयर इज़ नो रोज़ विदाउट थॉर्न। तो सदा ना बागे बुलबुल बोले ते सदा ना बाग बहारा, सदा ना मापे हुसन जवानी ते सदा ना सोहबत यारा। तो ज़िंदगी जो है वो निशेबो फराज से इबारत है। उनकी फूफी जान जो हैं, जिन्होंने अपने दिल को एक गम लगा लिया और यकीनन वो अल्लाह ताला की मशीयत के साथ हुआ। और अल्लाह करीम कलाम पाक में फरमाते हैं कि जब किसी की मौत का वक्त आ जाता है तो कोई लम्हा ना आगे होता है ना पीछे होता है। अल्लाह का हुक्म जो है वो जारी और सारी हो जाता है। बेशक। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। तो इसी वजह से कोई दुख या तकलीफ़ ज़िंदगी में आ जाए तो अल्लाह ताला ने उसके लिए पूरी रहनुमाई भी दी कि वाला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि वल जूइ व नक़्सि मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात व बश्शिरिस साबिरीन। बेशक। अलबत्ता हम ज़रूर आज़माएंगे तुम्हें खौफ से, भूख से, जानों का, मालों का, खेतियों का नुकसान करके, व बश्शिरिस साबिरीन, और खुशखबरी दे दो उनको जो उस पर सब्र करेंगे, वो राज़िबा रज़ा रहेंगे, अल्लाह ताला के हुक्म के आगे सरे तस्लीम खम करेंगे। तो उनकी फूफी जान के लिए भी ये ख़ुसूसी दरख्वास्त है और मशवरा है कि वो अपनी ज़िंदगी को बजाय इसके कि वो और ज़्यादा पुरमशक्क़त बनाएं, अल्लाह ताला की तकदीर पे राज़ी रहने के लिए अल्लाह से दुआ भी करें और उसके ऊपर यकीनन अल्लाह ताला फिर सब्र भी अता फरमाएंगे। वस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, अल्लाह ताला की मदद भी उसमें शामिल हाल होती है। दूसरी अर्ज़ ये है कि भाई साहब चाहते हैं कि उनकी फूफी जान जो है वो अपने उस रवैये को बदल लें, तो दुआ बेहतरीन हथियार है। बेशक। सरकार ने फरमाया कि तकदीर भी बदल जाती है दुआ और सदक़े से। बेशक। तो उनके लिए दुआ की जाए, अपने लिए भी दुआ की जाए। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली वग़फ़िर लहुम का भी बताया गया कि आप दूसरे के लिए दुआ करना चाहते हैं, अल्लाह मुझे भी बख्श दे और उनको भी बख्श दे। तो
دوسرا طریقہ یہ کہ ہم بہت سارے زندگی کے نشیب و فراز میں بعض کا پھنسے رہتے ہیں صرف دین سے دوری کی وجہ سے۔ اللہ رب العالمین نے، شریعت محمدی نے جب ہمارے لیے ایک کھلا راستہ رکھا ہے کہ اگر کوئی ایسا جوانی میں سانحہ پیش آ جاتا ہے تو عقد ثانی کیا جائے، کیونکہ زندگی کا طویل سفر جو ہے وہ اگر بیوی فوت ہو گیا تو شوہر کے لیے مشکل ہے، شوہر فوت ہو گیا تو بیوی عورت کے لیے مشکل ہے۔ تو اللہ کریم نے ان کو ایک دوسرے کا ساتھی بنایا، اور پھر نسل انسانی کی جو سلسلہ ہے ترویج کا وہ بھی اس کے ساتھ وابستہ ہے۔ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی، ہم نے تمہیں ایک یا ایھا الناس اتقوا، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام انه كان عليكم رقيبا۔ تو سورہ نساء کی پہلی آیت میں یہ بات بیان کی کہ آدم علیہ السلام اکیلے تھے، تو پھر اللہ نے سیدہ حوا کو پیدا کیا، پھر ان دونوں سے بہت ساری آگے نسل انسانی کا سلسلہ چلا، اور نکاح کے جو 3 بنیادی جو ہے وہ اوصاف بیان کیے گئے، فائدے بیان کیے۔ پہلا یہ کہ انسان کو عفت قلب و نظر ملتی ہے، وہ اس کی جتنی جائز خواہشات ہیں وہ جائز طریقے سے اللہ تعالیٰ پوری فرما دیتے ہیں۔ دوسرا اخوت اور محبت کے جذبے پروان چڑھتے ہیں، الفت پیدا ہوتی ہے 2 خاندانوں میں اور میاں بیوی کے اندر۔ تیسرا یہ ہے کہ اس سے بقائے نسل انسانی کا سلسلہ ہے، اولاد انسان کو ملتی ہیں، اس کے دھیان لگ جاتا ہے۔ تو یہ فائدے جو ہیں وہ اکیلا نہ مرد حاصل کر سکتے، تن تنہا نہ عورت حاصل کر سکتے۔ اس لیے یہ ضروری ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی ایسا مصحف یا کوئی ٹریجڈی ہو گئی ہے تو اسلام نے بہت زیادہ ترغیب دی ہے، اور اس کو بہت بڑی نیکی بھی فرمایا کہ عقد ثانی کیا جائے، اور مردوں کو بھی ترغیب دی، کیونکہ شریعت کے اندر جو ہے وہ 1 سے لے کے 4 تک کی شریعت نے اس لیے گنجائش رکھی کہ بعض ایسے نامساعد حالات ہو جاتے ہیں فیملیز کے اندر، برادری کے اندر جو ہے، تو ایک دوسرے کو اکاموڈیٹ کرنا چاہیے۔ باقی جو سرکار کی حدیث ہے کہ مظلوم کی آہ سے بچو، بد دعا سے بچو۔ اگر وہ کوئی زیادتی کر رہا ہے تو وہ مظلوم نہیں، وہ تو ظالم ہے۔ بے شک وہ لڑائیاں کرتا ہے، وہ جھگڑے کرتا ہے، وہ گھر میں لگائی بجائی کرتا ہے، فتنے پیدا کرتا ہے، تو فسادی تو اللہ کو پسند ہی نہیں۔ بے شک ان اللہ لا يحب المفسدین، اللہ تو فسادیوں کو پسند نہیں کرتا۔ تو مظلوم کی بد دعا سے بچنے کا حکم ہے، ظالم کی بد دعا وہ دیتا ہے تو وہ تو خود ظالم ہے۔ بے شک ہاں، اس کے شر سے بچنے کی دعا کرنی چاہیے۔ اس کے لیے بزرگوں نے فرمایا کہ اب اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، یہ 3 تسبیح اگر پڑھی جائیں صبح کے وقت یا کسی وقت دن میں تو اللہ ان کے شر سے بچا لیتا ہے۔ اور اللہم اکفنا شر بما شئت، یہ بھی ایک دعا ہے۔ اور پھر اما جیت ایک حصار رکھا جائے، صبح و شام آیت الکرسی، آخری دونوں کلو تیسرا کلمہ، اگر یہ 11 دفعہ پڑھ کے اول آخر درود شریف انسان اپنا اظہار کر لے، بلکہ پھوپھی کا بھی اظہار کر دے کہ وہ خناس جو اس کے دل میں دماغ میں وسوسے ڈالتا ہے، اللہ اس کو بھی اس سے محفوظ رکھے، اس کے شر سے، اور ایک دوسرے کے شر سے بھی اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ تو لہٰذا دعا کرنی بھی چاہیے، نیک مشورہ بھی دینا چاہیے، اور اللہ کی رحمت سے پر امید بھی رہنا چاہیے۔ بے شک اللہ کی رحمت سے پر امید رہنا چاہیے۔ ناظرین، دنیا آزمائش کا گھر ہے، یہاں کبھی خوشی ہے تو کبھی غمی، کبھی آپ کے دامن میں بہت سی خوشیاں ایک دم سے آ جاتی ہیں، اور کبھی وہی جگہ بہت سارے غم سمیٹ لیتے ہیں۔ تو ایسے میں ہمیں ہمیشہ اللہ پر پورا بھروسہ رکھنا چاہیے، جو اس پر بھروسہ رکھتے ہیں وہ اس کے بھروسے کو کبھی توڑتا نہیں ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ میں انسان کو اس کے گمان کے مطابق ملتا ہوں، تو ہمیں اپنا گمان بہتر رکھنا چاہیے، وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے۔ ناظرین، یہاں پہ وقت ہو ایک چھوٹے سے وقفے کا، ملتے ہیں وقفے کے بعد۔